बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम लोग दोस्तों अमेज़ॉन होलसेल बिजनेस का लेक्चर नंबर 2 हम लोग कवर करेंगे, जिसमें हम लोग ये जानेंगे कि अमेज़ॉन पे होलसेल बिजनेस करने के लिए आपको बेसिकली कौन कौन सी चीज़ों की रिक्वायरमेंट्स आपको होगी और उन चीज़ों के बगैर आप होलसेल बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकते अमेज़ॉन पे। तो अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस पे मज़ीद अमेज़ोन से रिलेटेड कोर्स से रिलेटेड वीडियोस भी हम लोग अपलोड करेंगे और टूल्स के हवाले से टूल्स को कैसे यूज़ करना, तो वो सब वीडियोस हम लोग अपलोड करेंगे इसको, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं हम लोग वीडियो की तरफ। तो अमेज़ॉन होलसेल बिजनेस क्या है वो तो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस कर लिया था और उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, वहाँ से आप जिन लोगों ने नहीं देखा वो उसको देख सकते हैं ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाए। तो अमेज़ॉन पे होलसेल बिजनेस करने के लिए अभी हमें ये पता करना है कि हमें कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। यानी जाहिर सी बात है, कोई भी हम लोग काम करते हैं तो उसके लिए कुछ टूल्स चाहिए होते हैं, कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं हर काम करने के लिए। तो उसके लिए आपको उन चीज़ों का बंदोबस्त करना पड़ता है। तो अमेज़ॉन होलसेल बिजनेस में किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ जी। अमेज़ॉन होलसेल बिजनेस में आपको बेसिक 4 चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है जो कि आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। इनके बगैर आप अमेज़ॉन पे होलसेल का बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकते। तो वो 4 चीज़ें क्या हैं? सबसे पहले तो इन्वेस्टमेंट है। ये तो साफ क्लियर बात है कि कोई भी बिजनेस आप स्टार्ट करते हैं तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट का होना बहुत ज़रूरी है। ज़ाहिर सी बात है, आप इन्वेस्ट करेंगे तो आप प्रॉफिट कमाएंगे। जब आप इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे तो आप उस पर प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं? तो सबसे पहले होगी इन्वेस्टमेंट। उसके बाद सेलर अकाउंट। अमेज़ॉन पे सेलर अकाउंट आपका बना हुआ होना चाहिए। सेलर अकाउंट बनाने के प्रोफेशनल अकाउंट है, उसके बाद एक इंडिविजुअल अकाउंट है। तो ये आपके पास प्रोफेशनल अकाउंट होना चाहिए, इंडिविजुअल अकाउंट नहीं होना चाहिए। इसके बाद एलएलसी। जाहिर सी बात है, अगर यूके यूएसए किसी भी आप कंट्री में जाके बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको अपनी एक कंपनी बनवानी पड़ेगी। कंपनी बनाने के बगैर आप वहाँ पे बिजनेस नहीं कर सकते, वो लोग अलाउ ही नहीं करते। तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि आप एलएलसी बनवाएं। और उसके बाद बिजनेस वेबसाइट और ईमेल, ये 4 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए। तो हम लोग चलते हैं सबसे पहले इन्वेस्टमेंट, कि इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए आपको। बहुत सारे दोस्त ये सवाल पूछते हैं ऑनलाइन, कहीं भी आप देखें तो उनका यही सवाल होता है कि अमेज़ॉन होलसेल बिजनेस हम लोग स्टार्ट करना चाह रहे हैं लेकिन उसकी इन्वेस्टमेंट कितनी है। तो आज मैं आप लोगों को ये क्लियर कर देता हूँ कि उसके लिए बेसिकली आपको कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए। तो देखें, इन्वेस्टमेंट में वो सारी चीज़ें आ जाती हैं जो कि कारोबार स्टार्ट करने के लिए आपको दरकार होती हैं और उनका आपने बंदोबस्त करना है। वो जाहिर सी बात है, उनकी अवेलेबिलिटी तभी मुमकिन है जब आप लोग उस पर इन्वेस्ट करेंगे। मिसाल के तौर पे होलसेल बिजनेस जब आप लोग स्टार्ट करेंगे तो आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं कि सेलर अकाउंट होना चाहिए, एलएलसी होना चाहिए और बिजनेस वेबसाइट प्लस ईमेल होनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें आप कहाँ से अवेलेबल करेंगे? जाहिर सी बात है, कोई आप ऐसा सर्विस प्रोवाइडर हायर करेंगे जो आपको ये सारी चीज़ें बनाकर देगा। तो वो सब चार्जेस भी इस अमेज़ॉन होलसेल बिजनेस की इन्वेस्टमेंट में शामिल होते हैं। बहुत से लोग कहते हैं नहीं, हम $500 $600 में शुरू करेंगे तो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। देखें, ये चीज़ें बनाने के बाद सेलर अकाउंट, एलएलसी और बिजनेस वेबसाइट वगैरह बनाने के बाद ये आपके पास बनी पड़ी हैं तो उसके बाद आप $500 से भी शुरू कर सकते हैं। लेकिन ये चीज़ें बेसिक हैं, ये चीज़ें होंगी तो आपके पास आप होलसेल बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आप कहाँ से लेंगे, उसके लिए भी आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो ये एलएलसी तकरीबन $1000 से $1500 तक बन जाती है। वो आप बनवाएंगे, फिर वेबसाइट बनाएंगे, फिर क्या नाम है इसका, सेलर अकाउंट बनाएंगे। प्रोफेशनल सेलर अकाउंट है, वो प्रोफेशनल सेलर अकाउंट की मंथली फीस भी होती है अमेज़ॉन की।
تو یہ سب چیزیں آپ کو اویلیبل کرنی پڑتی ہیں. تو اس کے لیے بیسیکلی جو آپ کو یہ اگر بتاتا ہے کہ 5 سے 6 ہزار ڈالر آپ کو چاہیے یہ بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے، تو وہ بیسیکلی یہ ساری چیزوں کو انکلوڈ کر کے کہہ رہا ہوتا ہے آپ کو کہ اس میں آپ کی وہ LLC بنائے گا، سیلر اکاؤنٹ بنائے گا، بزنس ویب سائٹ بنائے گا، اور اس کے بعد 2 یا 3 یا 4 پروڈکٹس آپ کی لسٹ بھی کرے گا. تو وہ ساری چیزیں اس میں انکلوڈ ہوتی ہیں. آپ کہتے ہیں نہیں 500-600 ڈالر میں ہم لوگ یہ سارا کچھ، تو 500-600 ڈالر میں یہ سارا کچھ نہیں بن سکتا. ہاں یہ سب چیزیں آپ کے پاس بنی ہوئی ہیں تو پھر 500-600 ڈالر سے آپ کوئی بھی پروڈکٹ لانچ کر سکتے ہیں. دوسری چیز اس میں چاہیے سیلر اکاؤنٹ. امیزون پہ آپ نے کوئی بھی چیز سیل کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو اکاؤنٹ بنانا پڑے گا. تو سیلر اکاؤنٹ 2 طرح کا ہے، ایک انڈیویجول اور ایک پروفیشنل. تو ہول سیل بزنس کے لیے آپ کو پروفیشنل جو ہے اکاؤنٹ وہ چاہیے ہوتا ہے. پروفیشنل اکاؤنٹ کے بغیر آپ اس پہ بزنس ہول سیل بزنس سٹارٹ نہیں کر سکتے. تو کوشش کریں کہ پروفیشنل اکاؤنٹ بنائیں. پروفیشنل اکاؤنٹ کھولنے کے بعد ہی آپ اس پہ بزنس کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو تیسری چیز ہے وہ ہے LLC. دیکھیں آپ کسی بھی ملک میں کام کرتے ہیں تو وہاں کے قوانین کا آپ کو خیال رکھنا پڑتا ہے. وہ جیسے وہ لوگ کہیں گے آپ کو ویسے چلنا پڑتا ہے. تو UK USA میں جب آپ لوگ کہیں بھی بزنس کرتے ہیں تو آپ کو وہاں پر اپنی بزنس کرنے کے لیے ایک کمپنی بنانی پڑتی ہے. وہاں کی گورنمنٹ کو رجسٹر ہونا پڑتا ہے وہاں پہ، تاکہ آپ کو ٹیکس بھی پے کرتے ہیں اور سارا کچھ اس میں آ جاتا ہے. اس میں فزیکل ایڈریس وغیرہ بھی آ جاتا ہے سب کچھ. تو یہ LLC آپ کو بنانا بہت ضروری ہے ہول سیل بزنس کے لیے. LLC کے بغیر آپ کہیں بھی UK USA میں بزنس نہیں کر سکتے. تو یہ LLC آپ کو آن لائن بہت ساری ایسی کمپنیز یا ایسے سروس پرووائڈرز مل جائیں گے جو آپ کو ٹوٹلی LLC کا سارا کام کر کے وہ آپ کو 1500 ڈالر میں بنا کر LLC آپ کی رجسٹر کروا کر آپ کو مہیا کر دیں گے. تو ہول سیل بزنس میں LLC بنانا بہت ہی ضروری ہے. LLC کے بغیر آپ ہول سیل کا بزنس نہیں کر سکتے. اس کے بعد ایک چیز آتی ہے وہ آئے گی بزنس ویب سائٹ. دیکھیں ہول سیل بزنس میں آپ کا پرائیویٹ لیبل سے ایک الگ چیز ہوتی ہے. ہول سیل بزنس، ہول سیل بزنس میں آپ ایک برانڈ جو آلریڈی سیل کر رہا ہے امیزون پہ، تو اس کو ہنٹ کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ مجھے الاؤ کرو کہ میں آپ کی پروڈکٹ کو سیل کروں. اس برانڈ کو راضی کرنے کے لیے آپ کو اپنے آپ کو ایک پروفیشنل جو سیلر ہے وہ دکھانا پڑتا ہے. تو پروفیشنل سیلر دکھانے کے لیے آپ کے پاس ایک بزنس ای کامرس ویب سائٹ ہونا بہت ضروری ہے. ایک اچھی بنی ہوئی ویب سائٹ ہو جس پہ جو آپ اس کے ساتھ شیئر کریں اور آپ بتائیں کہ دیکھیں میں آلریڈی یہ بزنس کر رہا ہوں اور میں پروفیشنل طریقے سے کر رہا ہوں. آپ کے پاس ایک پروفیشنل ای میل ہونی چاہیے جس کے تھرو آپ اس سے کانٹیکٹ کریں گے. اس اپروول کے لیے آپ اگر اس کو ای میل کرتے ہیں تو آپ کے پاس پروفیشنل ای میل بھی ہونی چاہیے اور فون نمبر ایک ہونا چاہیے. تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں تاکہ برانڈ آپ پہ ٹرسٹ کرے. ٹرسٹ بلڈ اپ کرنے کے لیے اپنے آپ کو پروفیشنل دکھانا پڑے گا آپ کو. اگر آپ کے پاس ویب سائٹ نہیں ہے اور بزنس ای میل نہیں ہے اور کچھ بھی نہیں ہے اور آپ برانڈ سے، تو 99% چانسز ہوتے ہیں کہ برانڈ آپ کو ریجیکٹ کر دیتا ہے، کیونکہ وہ اپنی چیزوں کو سیل کرنے کے لیے ویل ٹرسٹڈ آدمی کو سلیکٹ کرتے ہیں کہ آیا یہ بندہ بزنس کے بارے میں کچھ جانتا بھی ہے کہ نہیں، یا یہ آلریڈی بزنس کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. تو وہ جب آپ کی یہ چیزیں دیکھتے ہیں ویب سائٹ اور بزنس ای میل وغیرہ یہ سب چیزیں نوٹ کرتے ہیں تو ان کا ایک ٹرسٹ بلڈ اپ ہو جاتا ہے آپ لوگوں پہ کہ ہاں یہ بندہ پروفیشنل ہے، یہ کام کرنے والا ہے، تو اس کو ہم لوگ اپروول دے دیتے ہیں. تو یہ چیزیں دوستو، یہ ساری چیزیں امیزون ہول سیل بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے بہت ضروری ہیں. ان کے بغیر اگر آپ کہیں کہ آپ امیزون پہ جسٹ 300-400 ڈالر آپ کے پاس ہیں تو آپ بزنس سٹارٹ کر لیں گے، تو ویسا بالکل بھی ممکن نہیں ہے. یہ چیزیں امیزون پہ بزنس کرنے کے لیے بہت ہی کمپلسری ہیں، بیسکس ہیں. ان کے بغیر آپ بزنس نہیں کر سکتے. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کے کنسیپٹس کلیئر ہو جائیں گے. اور ایک مرتبہ پھر اگر آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ اس میں اور بھی امیزون ہول سیل کی ویڈیوز ہم لوگ پورے کورس کی ویڈیوز اپلوڈ کریں گے اور ٹولز کے حوالے سے بھی ہم لوگ ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں اس پہ. بہت بہت شکریہ.